अस्सलाम वालेकुम। क्या कभी ऐसा हुआ है कि किसी ने आपकी ज़मीन पर, आपकी जायदाद पर, आपके घर पर कब्ज़ा कर लिया हो, या ज़बरदस्ती कोई आपको आपके घर से बेदखल कर रहा हो या करने की कोशिश कर रहा हो, तो आपके पास क्या रेमेडी रह जाती है? आपके पास रेमेडी होती है इंजंक्शन, यानी स्टे ऑर्डर, जिसको हम हुक्म इम्तनाई कहते हैं। हुक्म इम्तनाई होता क्या है, आज इस पे बात करते हैं, और ये कैसे हासिल किया जा सकता है, और अगर आपके खिलाफ किसी ने हासिल कर लिया है तो इससे आपने छुटकारा कैसे हासिल करना है। आइए आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं। मेरा नाम अली अहमद एडवोकेट है और आप देख रहे हैं लीगल इनसाइट पाकिस्तान। मौजू हमारा है हुक्म इम्तनाई। हुक्म इम्तनाई का मकसद होता है कि फौरी तौर पर ये कानूनी ढाल होती है जो आप लेकर अदालत में जाते हैं। अगर आपको ये खदशा हो कि मेरी प्रॉपर्टी पे कोई कब्जा करने की कोशिश कर रहा है, या कब्जा करने वाला है, या कब्जा करने की धमकी दे रहा है, या आपने जगह ली है और आपको लगता है उस पर कब्जा हो जाएगा, तो आप फौरन से अदालत में जाएंगे और अदालत से स्टे ऑर्डर हासिल कर लेंगे, हुक्म इम्तनाई हासिल कर लेंगे। हुक्म इम्तनाई एक आर्जी रिलीफ है। आप जैसे ही अदालत में जाएंगे, आज ही दरख्वास्त देंगे, आज ही आपको हुक्म इम्तनाई मिल जाएगा, तो आपकी आगे की सारी ज़िंदगी महफूज रह जाएगी। आप महफूज हो जाएंगे तमाम परेशानियों से। ये है हुक्म इम्तनाई। ये एक ताकतवर हथियार है, अक्लमंद लोग इस्तेमाल करते हैं। अब हम चलते हैं कि कौन सा कानून है जिसके तहत आप ये हुक्म इम्तनाई हासिल कर सकते हैं। हुक्म इम्तनाई असल में दफ़ा 94 है, सेक्शन 94 CPC की, और सेक्शन 39 ऑर्डर 39 रूल 1 एंड 2 सिविल प्रोसीजर कोड का है। ये किताब CPC की किताब खरीदें, ऑर्डर 39 को पढ़ें, आपको समझ आ जाएगी कि आपको वो स्टे मिलना कैसे है। या इसके साथ में एक दूसरी किताब है स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट, आज ही जाए मार्केट से खरीदें और आपको पता चल जाएगा कि हुक्म इम्तनाई क्या होता है और किन सूरतों में मिल सकता है। खैर, अगर आप ये खर्चा नहीं करना चाहते तो ये वीडियो आपके लिए है। आमतौर पर यह होता है कि प्रॉपर्टी पे किसी किसी प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट में उस पर कब्जा हो जाता है, या किसी कमर्शियल डिस्प्यूट की सूरत में, कोई ट्रेड मार्क या कॉपीराइट की सूरत में उस पर कब्जा, उस पर स्टे ऑर्डर आ जाता है। या आपके फैमिली डिस्प्यूट्स होते हैं, उनमें जो जायदाद की तकसीम, असासाजात की तकसीम, किसी के इंतकाल के बाद उसके जो लीगल एड्स हैं उनमें, प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट्स, उनमें अगर आपको ये खदशा हो कि कोई आपको आपके हक से महरूम कर देगा, तो आप स्टे ऑर्डर हासिल कर सकते हैं। अब स्टे ऑर्डर का तरीक़ेकार बहुत आसान है कि आपने दावा दायर करना है अदालत में, सिविल कोर्ट में, जिस जगह पे वो प्रॉपर्टी मौजूद है या जहां डिफेंडेंट रहता है, आपने वहां दावा दायर करना है। दावा दायर करते ही आपने एक साथ में दरख्वास्त लगानी है हुक्म इम्तनाई की। हुक्म इम्तनाई की दरख्वास्त लगा के उसके साथ में अपने कागजात लगाने हैं, अपनी रजिस्ट्री, इंतकाल, जो भी आपके मलकियत के सबूत हैं वो साथ लगाएंगे। अगर आप कब्जे की बाबत दावा करना चाह रहे हैं कि आपको ये लगता है कि आपको डिस्पोसेस कर दिया जाएगा, तो याद रखिए, जो बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं वो ये करते हैं कि वो कब्जे का कोई सबूत ही नहीं लगाते। आप कब्जे का सबूत लगाएंगे, जज को दिखाएंगे कि ये कागज है जो साबित करता है कि मैं काबिज हूं, तो फिर आपको कब्जा मिल जाता है। अगर आपके पास ऐसी कोई चीज़ नहीं है तो फिर आप फौरन अदालत को कहेंगे कि जी आप लोकल कमीशन अपॉइंट करें, कोर्ट अपना लोकल कमीशन अपॉइंट करे और जो मौके पे जाके देख के आए कि इस वक्त मैं काबिज हूँ और मुझे कब्जे से बेदखल करने की कोशिश की जा रही है, तो फौरन अदालत फिर उसमें लोकल कमीशन अपॉइंट करेगी। लोकल कमीशन जाएगा, इर्द गिर्द के हालात का जायज़ा लेगा, लोगों की स्टेटमेंट्स लेगा, डॉक्यूमेंट्स देखा, अदालत को आकर रिपोर्ट देगा, तो आपको स्टे मिल जाएगा। ये स्टे आपको पहली पेशी पे ही मिल जाता है, याद रखिए। अब तरीक़ेकार हमने डिस्कस कर लिया। जो गलतियां हैं, आमतौर पर गलतियां ये होती हैं कि हम अपने कागजात पूरे नहीं लगाते स्टे ऑर्डर के लिए। जब अदालत में जाते हैं तो पूरे कागजात नहीं होते, रेवेन्यू की रिपोर्ट नहीं होती, या फिर हम लोकल कमीशन अपॉइंट नहीं करा पाते कोर्ट से, या हम हमारे पास हम कोई टाइम पे अदालत में नहीं आते, या हम अदालत में कोई झूठी कहानी लेके आ जाते हैं, क्योंकि अदालत का जो पहला स्टे है
وہ آپ کو ملتا ہے آپ کے بیان حلفی پہ. عدالت آپ کے ڈاکومنٹس دیکھے گی, آپ کا بیان حلفی دیکھے گی جو ایفیڈیوٹ آپ کی درخواست کے ساتھ لگا ہوا ہوتا ہے, اور آپ کو فوراً سٹے دے دے گی. اب اگر سٹے ہو گیا ہے تو آپ سر پکڑ کے مت بیٹھیے, اس کا حل ہے اسی کتاب میں. آرڈر 39 رول 4 CPC وہ کہتا ہے کہ اگر آپ کی پراپرٹی پہ کسی نے سٹے آرڈر حاصل کر لیا تو آپ منسوخی کی درخواست دے سکتے ہیں عدالت میں منسوخی کی درخواست دیں کہ یہ جھوٹے دستاویزات پیش کر کے, جھوٹی غلط کہانی بیان کر کے عدالت کو گمراہ کر کے دھوکے سے یہ سٹے حاصل کر لیا, لہٰذا اس کو خارج کیا جائے. عدالت اس سٹے کو خارج کر دے گی. تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو بھی خوش و خرم گھر آنے کی ضرورت ہے. اب ہم چلتے ہیں کہ عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ پولیس کا اس میں کیا کردار ہے. کیا پولیس سٹے دے سکتی ہے یا عدالت ہی سٹے دے سکتی ہے؟ سٹے صرف عدالت دے سکتی ہے, یاد رکھیے گا. پولیس سٹے نہیں دے سکتی. پولیس کے پاس آپ اس صورت میں جاتے ہیں کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کی جگہ پہ قبضہ ہونے والا ہے, آپ پولیس کو درخواست دیتے ہیں کہ قبضہ کرنے والا ہے, تو پولیس یہ کر سکتی ہے کہ وہاں اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اس جگہ کو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن نہ پیدا ہو, اس لیے 145 کی کاروائی کرتی ہے. دونوں وہاں پولیس والے بٹھا دیتی ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی آپ عدالت سے ڈیسائیڈ کروائیں کون مالک ہے اور کس کا قبضہ بنتا ہے, اور وہ آ کے لے جائے. اور 145 کا وہ ایک استغاثہ بنا کے عدالت کو بھیج دیتے ہیں اپنی پوری رپورٹ بنا کے. پولیس کے پاس صرف یہی اختیار ہے. یا پھر اگر آپ کا سٹے ہوا ہے عدالت سے اور کوئی اس کو وائلیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو پھر بھی آپ عدالت میں جا سکتے ہیں. آپ عدالت کو جا کے کہتے ہیں کہ جی یہ پولیس کے پاس جا سکتے ہیں, اور جا کے آپ DSP کو یا SHO کو درخواست دیتے ہیں کہ جی یہ عدالت کا سٹے ہے, اس سٹے کی وائلیشن ہو رہی ہے, لہٰذا اس کے خلاف فوری کارروائی کی جائے. اور اس کے علاوہ اگر عدالت کے سٹے کی کوئی ڈس اوبیڈینس کرتا ہے تو آپ فوراً عدالت میں جا کے درخواست دے سکتے ہیں, توہین عدالت کی درخواست دے سکتے ہیں, جس پہ عدالت سخت کارروائی کر کے آپ کو قبضہ واپس دلوائے گی اور قبضے میں ڈسٹربنس کرنے والے کو سخت سزا بھی دے گی. اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں کہ یہ سٹے بیسیکلی ہے کیا, اور یہ کیسے ہم نے یہ پورا ٹاپک ہے. یہ سٹے میٹر یا حکم امتناعی یہ ایک حفاظتی اقدام ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے بارڈر پہ فرنٹ لائن پہ فورسز لڑ رہی ہوتی ہیں. یہ آپ کی بارڈر لائن فرنٹ لائن کی ایک سیکیورٹی ہے, آپ کے حقوق کا تحفظ ہے. اور اس کے بعد پورے مقدمے کو سننے کے بعد یا اس درخواست کو سننے کے بعد دوسری پارٹی کو نوٹس کرنے کے بعد عدالت سارے ڈاکومنٹس کا جائزہ لینے کے بعد پھر اس کو فائنل کرتی ہے. تو جو بالکل بیسک آپ کا ڈیفنس ہے وہ سٹے آرڈر ہے. تو پھر بعد میں عدالت اس کو کنفرم کرتی ہے تو گڈ ٹو گو. اگر اس کو خارج کرتی ہے تو پھر آپ اس کے خلاف ڈسٹرکٹ کورٹ میں اپیل میں جا سکتے ہیں, اور اپیل میں جا کے آپ اس کو اپنے حق میں کرا سکتے ہیں. اگر ڈسٹرکٹ کورٹ بھی نہیں کرتی تو پھر آپ ہائی کورٹ میں سول ریویژن میں جا سکتے ہیں. لیکن طریقہ کار یہی ہے کہ فوراً عدالت میں پہنچیں, عدالت میں جھوٹے حقائق مت بیان کریں, سچ کی بنیاد پر جائیں, سچے حقائق دیں. جھوٹے حقائق پر سٹے حاصل کریں گے تو سٹے فارغ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور بس اس میں یاد رکھنے کی ایک ہی چیز ہے, سٹے صرف اس کو ملتا ہے جو وقت پر عدالت جاتا ہے, وقت پر عدالت جاتا ہے اور ایمانداری سے عدالت جاتا ہے, جھوٹ نہیں بولتا, حقائق کو نہیں چھپاتا. یاد رکھیے یہ زمین, یہ جائیداد یہ یہیں رہ جانی ہے, اور آپ کو اللہ کے حضور کل کو جواب دینا ہے. کسی کی جائیداد پہ غیر قانونی طور پہ بدنیتی سے اس کو محروم کرنے کے لیے سٹے مت حاصل کریں, اس پہ قبضہ کرنے کی کوشش مت کریں. آپ کو اللہ کو جواب دینا ہے, اور ان دی اینڈ انصاف میں بھی عدالت نے بھی انصاف دیتے ہوئے آپ کی یہ ساری 2 نمبری کی کارروائی اگر ہوگی تو اس کو فارغ کر دے گی, اور آپ کے خلاف پھر ڈیمیجز کا سوٹ ہوگا. تو دوستو اگر آپ کو ایسا کچھ بھی محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی جائیداد پہ قبضہ ہو جائے گا یا آپ کے خلاف آپ کو کسی بھی آپ کے حق سے محروم کر دیا جائے گا, فوراً عدالت سے جا کے سٹے آرڈر حاصل کریں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل لیگل انسائٹ پاکستان کو سبسکرائب کیجئے,
اس کو اپنے دوستوں تک شیئر کیجئے تاکہ باقی لوگوں کو بھی حقوق سے آگاہی مل سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔